बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। कुछ जगहों पर ना न्यूट्रल रहना अच्छा है, सेहत की इलामत है, ज़रूरी नहीं है। लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ साहब बुरे फंसे हुए नज़र आ रहे हैं। यानी आप ये कह लें कि आगे कुआं और पीछे खाई है, और उनका यूं आराम से बाहर निकलना बहुत मुश्किल नज़र आ रहा है, क्योंकि इस बार फंसाने वाला उनको कोई और नहीं है जी, जिस तरीके से वो फंसे हैं। और हाँ, पता भी नहीं चलना कि किसको उनकी बात बुरी लग गई, क्योंकि जो पाकिस्तान है ना, यहाँ जिस किस्म की प्रैक्टिस और हो रही है उस पर और कर फंसाने वाला कोई और नहीं है जी। उनको फंसाने वाले पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म के दामाद हैं, मौजूदा वज़ीर आला पंजाब के शौहर हैं। और रही सही कसर तो खैर शहबाज शरीफ साहब ने भी काली भेड़े कह के जजेस को पूरी कर दी थी। जो खबर देने लगा हूँ ना, बहुत हैरान कुन है, आपके साथ डिस्कस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इलेक्शन कमीशन की एक और 2 नंबरी पकड़ी गई, अदालत ने अहकामात ही वापस कर दिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को यहाँ भी कामयाबी मिल रही है, यानी 2 जगहों पर, एक जगह पे जुर्माना और एक जगह पे ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है। इमरान खान साहब के खिलाफ कातलाना हमले का मुकदमा दर्ज कराने का फ़ैसला कर लिया गया है। ये साहब कौन है, उसकी भी तफसील बताता हूँ, उनकी तकलीफ़ क्या है वो भी मैं आपको बताता हूँ कि मेरे पर कातलाना हमला करवाया जी। चीज़ें इंटरेस्टिंग है, मिस नहीं करना। चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। सबसे पहले आपको बता दें, आपको पता है कादियानियों से मुतल्लिक एक सुप्रीम कोर्ट ने एक फ़ैसला दिया था जस्टिस काजी फ़ाइज़ साहब ने। फिर उस फ़ैसले की तशहीर बड़ी हुई थी, फिर उनको मजबूरन जस्टिस काजी फ़ाइज़ साहब को उससे मुतल्लिक एक बयान भी देना पड़ा, फिर उसकी उर्दू में वजाहत भी करनी पड़ी। और उसमें कहा गया कि मेरे फ़ैसले को मिस रिपोर्ट किया गया है, लोग गलत समझे हैं, मगर मामला ऐसा नहीं वैसा है। बड़े बड़े इश्तिहार भी टी वी पे ऊपर चल गए थे, ये 1-1.5 महीने पहले की बात है ना। तो मामला दबाया नहीं जा सका था, और मामला दबा भी नहीं था। या मैं तीसरे अल्फाज में कहूँ, या दबाव में डालना है अब, शायद इस वजह से ये चीज़ थी। कल शाम को एक कॉन्फ्रेंस हुई रावलपिंडी में, और वो था ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस थी, लेकिन उसका जो मौजू था, उसके इश्तिहार के ऊपर जो लिखा था, उसके उन्वान में जस्टिस काजी फ़ाइज़ साहब का नाम था कि ये उनके ऊपर ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस है। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के एक फ़ैसले के ऊपर ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस है। उसका मुद्दा ये मतन ये लिखा हुआ था कि चीफ जस्टिस जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के मुतनाज़ा और कादयानियत नवाज़ फ़ैसले के इस्तरदाद के लिए, जी हाँ, ये किया गया। और काजी फ़ाइज़ साहब का इसका उन्वान में नाम था। इस कॉन्फ्रेंस में मैंने बताया कि मरीम नवाज़ साहब के शौहर, नवाज़ शरीफ साहब के दामाद कैप्टन सफदर साहब ने बड़ी जज्बाती तकरीर की और जजेस के ख़िलाफ़ बड़ी मजहबी मुनाफरत फैलाई, और वो वाला माहौल पूरा बनाया मजहबी मुनाफरत वाला। और वो कहते हैं कि अब भी कादियानियत वाले जजेस मौजूद हैं ना। सर, ये कोई छोटी चीज़ नहीं है, एक जान को ख़तरे में डालने वाली बात है, ठीक है। और बड़ी सख्त बातें की जो मैं इधर अनकोड भी नहीं कर सकता। मैं क्यों कैप्टन सफदर बनूं भाई, और मैं उनका कौन सा तर्जमान हूँ इधर। लेकिन बड़ी सख्त बातें की जो बयान करना तकलीफ़ दे हैं। पहला पेशावर हाई कोर्ट के एक जज का नाम ले दिया उन्होंने कहा वो कादियानी है। मैं हल्फन कहता हूँ, मुझ पर लगाएं कंटेम्प्ट, मुझे बुलाएं, इस तरह की बात उन्होंने की। और बड़ी बात की, उन्होंने जजेस को ख़तरे में डाला है, उनकी जान को ख़तरे में डाला है। सुप्रीम कोर्ट के जजेस का भी नाम लिया उन्होंने। तो इस पर फवाद चौधरी साहब ने रिस्पॉन्ड किया, और वो कहते हैं कि कल रावलपिंडी में एक मजहबी कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें वज़ीर आला पंजाब के शौहर समेत मुतशद्दिद सोचों के तर्जुमान शरीक हुए। बदकिस्मती से इस कॉन्फ्रेंस में काजी फ़ाइज़ साहब और दीगर जजेस के ख़िलाफ़ तकरीरें हुई, और शाम को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने जज साहिबान को काली भेड़े करार दिया। बिल्कुल ऐसे ही है ना। अब ये कोई बयानिए की तरफ जाने वाला मामला है। मैंने आपको बोला बयानिया कुछ है नहीं नून लीग के पास। वज़ीर आज़म ने कह दिया जजिस को काली भेड़े, इन जजिस में काली भेड़े है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने कह दिया है, उसका क्या मतलब है? इस पे सो मोटो क्यों नहीं हो सकता? इस पे बुलाना चाहिए जस्टिस काजी फ़ाइज़ साहब को। तो भाई आप किसको काली भेड़ कह रहे हैं, हमें भी तो थोड़ा बताएं। फैसल वाडा और मुस्तफ़ा कमाल, इनसे बड़ी बातें हैं ये। वज़ीर आज़म के एड का बंदा ये कह रहा है, इस पे उनको बुलाना चाहिए, होना चाहिए इसके ऊपर। मैं पूछा तो भाई आपने किस कैपेसिटी में करी, इतने जोश खदाबत में आप चले गए, वज़ीर आज़म पाकिस्तान है। तो बहरहाल उन्होंने कहा रात को उन्होंने जजेस को काली भेड़े करार दे दिया। इस जंग में अवाम अदलिया के साथ खड़े हों, चाहे इसके कि काजी फ़ाइज़ साहब ने इंतखाबी निशान वाले मामले में, मिलिट्री अदालत वाले मामले में आइन पसंद हलकों को मायूस किया, लेकिन फिर भी हम मजहबी मुनाफरत पर के इल्ज़ाम की मजम्मत करते हैं। तो
فواد چودھری صاحب نے اس کو رسپونڈ کیا. بہرحال اس کو عدالت کو دیکھنا چاہیے اس معاملے کو جی. عمران خان اور ہاں دیکھنا چاہیے اس کو. عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی والا جو سیفر کیس تھا جو کل جس کی سماعت تھی، مگر پی ٹی آئی کا موقف یہ ہے کہ یوم تکبیر پر چھٹی اس لیے دے دی گئی تھی کیونکہ اس پہ بھی فیصلہ محفوظ ہونا تھا، اور اس پہ عمران خان صاحب کی ضمانت اور شاہ محمود قریشی صاحب کی ضمانت کنفرم ہے. تو اب کہا جا رہا ہے کہ 3 جون کو یعنی اگلے ہفتے اس کی سماعت ہوگی. ٹھیک ہے، اور یہ چیز ایک تو میں نے کہا میں آپ کو یہ خبر دے دوں. دوسرا ٹریبیونلز والے معاملے میں بھی جن کی جان پھنس گئی ہے، جی ہاں الیکشن ٹریبیونلز والے جس میں جج صاحب ہیں نا، اس میں بھی ان کی جان پھنس گئی ہے. آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب نے نا وہ شعیب شاہین صاحب کا کیس سن رہے تھے نا، وہ بھی جیتے ہوئے فارم 45 کے بنا پر. تو ان کے نتائج کو چیلنج کیا ہوا تھا انہوں نے، تو آر او کو بلایا تھا یعنی عدالت نے آج، تو ریٹرننگ آفیسر کو، تو وہ نہیں پیش ہو رہے تھے. تو آج جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب نے ریٹرننگ آفیسر کو 15,000 روپے کا جرمانہ کر دیا. انہوں نے کہا اگلی سماعت میں پیش ہو. 5 جون تک سماعت ملتوی کر دی. یہ معاملے کے گلے پھنس گیا ہوا ہے. میں نے بولا یہ چاول کی دیکھ کے وہ دانے ہیں اسلام آباد کے تینوں حلقے. ٹھیک ہے، یہی نہیں ادھر ایک اور دھماکے دار انٹری ہوئی ہے. لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شمس محمود مرزا صاحب، جی ہاں، انہوں نے فیصل آباد کے NA 97 میں دوبارہ گنتی میں، جی ہاں NA 97 کی دوبارہ گنتی میں الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ تھا نا جو نون لیگ کے حق میں تھا، اس کو کالعدم قرار دے دیا. اور پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار سعد بلوچ کی درخواست منظور کر لی ہے اور فیصلہ الیکشن کمیشن کا کالعدم قرار دے دیا. مطلب الیکشن کمیشن کا فیصلہ کالعدم قرار، یہ ایک اور گھنٹے کی خطرے کی گھنٹی بج رہی ہے یہاں. یہ چیز ہے. دوسرا سرگودا کی عدالت میں بھی نئے ATC کے جج آئے اور انہوں نے 9 مئی کے حوالے سے ضمانتیں کر لی ہیں جی. اس میں میرا خیال ہے یاسمین راشد صاحبہ بھی شامل ہیں، اس میں 1-2 اور بندے بھی شامل ہیں. وہاں کی پوزیشن اب اس وقت یہ ہے. دوسرا شیر افضل مروت صاحب ان دنوں دبئی چھٹیوں پہ گئے ہوئے ہیں، تصویریں بھی شیئر کرتے ہیں، اور اطلاع دی کہ ان کی عشرت العباد جو سابق گورنر سندھ ہیں ان سے ان کی ملاقات ہوئی ہے. ویسے بھی پہلے ایک ملاقات کا وہ خمیازہ بھگت چکے ہیں جو خواجہ آصف صاحب سے انہوں نے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین شپ کے اوپر نوٹنگ لی تھی. خیر ان کا سعودی عرب کا بیان بھی تھا. عشرت العباد سے ملاقات مانی خیز ہو سکتی ہے کہ عشرت العباد صاحب اس گروپ میں ہیں جس میں شاہد خاقان عباسی ہے، مفتاح اسماعیل ہے، جو نئی ایک پارٹی بن رہی ہے، اس پہ ان کا نام بھی آ رہا ہے. تو پھر آپ کو بہت سی چیزیں سمجھ آ جانی چاہیے، کچھ چیزیں اشاروں کنایوں میں بھی سمجھ آ جائے نا تو وہ بھی صحیح ہے. تو ان کا نام بھی آ رہا ہے. دوسرا ایک طرف ملک ریاض صاحب کے اوپر گرفتار کرنے کے لیے کریک ڈاؤن چل رہا ہے، ادھر آصف علی زرداری صاحب کا نا جعلی، اس پہ ملک ریاض صاحب بھی ہے، تو جعلی جو بینک اکاؤنٹ والا جو کیس ہے نا، تو اس کے اوپر ان کا جو مقدمہ وہ داخل دفتر کر دیا گیا. وکیل صاحب نے کہا جناب وہ تو جج ہے، وہ تو اب صدر بن چکے ہیں، جب تک صدر کے اس پہ ہیں تو یہ کیس نہیں چل سکتا. تو عدالت نے آصف علی زرداری صاحب پر، یعنی پاکستان میں کوئی بھی کرائم کر کے صدر مملکت بن جائے اور جب تک وہ صدر ہیں آپ کے اوپر کیس نہیں چل سکتا. اب نہیں کسی کو خلیفہ راشد کی کوئی مثال یاد آتی؟ نہیں آتی؟ ہاں جی، مجھے کمنٹ سیکشن میں آپ نے وہ مثال کوئی بتانی ہے. اب آ جاؤں جی خاور مانیکا صاحب، آج بہت جوتا لاتے ہوئی بہت عزت سمیٹی، لیکن کیس پوسٹ پون وہ کروا گئے تھے. تو خاور مانیکا صاحب نے یہ فیصلہ کیا جی، آج جو ان کو بوتلیں پڑی ہیں اور جو چپیڑے پڑی ہیں، انہیں کہا یہ میرے پر قاتلانہ حملہ تھا، اور یہ قاتلانہ حملہ میرے پر عمران خان صاحب نے کرایا، اور میں عمران خان صاحب کے خلاف قاتلانہ حملے کی FIR درج کرانے جا رہا ہوں. میں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے. تو نہیں اور صحیح، اور نہیں اور صحیح. چلے اب یہ خواہش بھی پوری کر لیں. لیٹس سی، دیکھیں کیا ہوتا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.